Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to lecture number 20, transmission system effects, in which we are going to study Gauss-Seidel method for power flow problem solution. We have already discussed the basics of the load flow problem, equations related to the load flow problem, construction of the Y-bus, and now we are going to start the first method, that is Gauss-Seidel method. Gauss-Seidel मेथड से आपके पास जो है अगर क्यों यूज़ करते हैं, बेसिक वही है कि आइटरेटिव प्रोसीजर जो हैं उनसे आपका सॉल्यूशन इट इज़ मच इजियर देन द क्लोज फॉर्म ऑफ द जो आप नॉर्मल न्यूमेरिकल एनालिसिस टेक्निक यूज़ करते हैं, तो इसलिए हम आइटरेटिव प्रोसीजर्स पे जाते हैं। और ये आइटरेटिव प्रोसीजर ऑब्वियसली जो है वो डिजिटल कंप्यूटेशन को यूज़ करते हैं, तो इसमें जो है वो कैलकुलेशन बार बार रिपीट हो रही होती है और आपकी आइटरेशन चलती हैं जब तक कि आपका एग्जैक्ट जो आपने क्राइटेरिया रखा वो मीट नहीं हो जाता। गॉस-सीडल मेथड में बेसिकली क्या होता है कि इनिशियली हम सारे जो स्टेट वेरिएबल्स हैं अननोन जो होते हैं उनको हम जो है वो एस्टिमेटेड वैल्यू दे देते हैं। दैट एस्टिमेटेड वैल्यू इज़ बेस्ड ऑन ए सम एक्सपीरियंस, कोई रैंडम वेरिएबल्स वैल्यूज़ नहीं होती। फिर हम क्या देन वी कैलकुलेट द बस वोल्टेजेस स्टार्टिंग फ्रॉम वन बस। उसमें हम फर्स्ट बस में हम जो वोल्टेज कैलकुलेट करेंगे तो उसमें प्रीवियस जो एस्टिमेटेड वैल्यूज़ हैं वो हम यूज़ करेंगे। देन वी विल गो फॉर द उसके लिए उस पर जो है वो रियल और रिएक्टिव पावर जो है वो स्पेसिफाई होती है, तो हम नेक्स्ट बस पे जब जाएंगे देन वी विल कैलकुलेट द बस वोल्टेज 2 और उसमें हम जो यूज़ करेंगे वो प्रीवियस वन कैलकुलेटेड दैट इज़ एट एनी बस वन कह लें, वन तो फिर स्लैक होता है चलें वन ही यूज़ कर लें, जो भी हमने कैलकुलेट कर लिए प्लस जो हमने एस्टिमेट किए हुए हैं वो यूज़ करेंगे। देन वी गो ऑन टू थर्ड, तो उसमें हम 2 का जो कैलकुलेटेड है और प्लस एस्टिमेट्स एंड सो ऑन टिल के जब तक आपके पास जो बस वोल्टेजेस हैं उनके दरमियान दो आइट्रेशंस के दरमियान ये दो आइट्रेशंस के दरमियान जो है वो उनका डिफरेंस जो है वो टॉलरेंस के अंदर आ जाता है। बेसिकली ये फिगर जो है वो जस्ट आपको एक शो कर रही है। ये आपके पास अभी एक सिस्टम है 4 बस सिस्टम। 4 बस सिस्टम में अभी हम नहीं डिस्कस करते कौन सा लोड बस है और कौन सा जो है वो पीवी बस है और कौन सा जो है वो स्लैक बस है। तो ऑब्वियसली स्लैक बस जो है वो बस नंबर 1 जो है वो स्लैक बस होगी, उसको हम जो है वो अभी देख लेते हैं। बाकियों का भी हम अलग से दोनों को जो है वो पहले कैलकुलेशंस में हम जो है वो बैकग्राउंड जो स्टडी करेंगे उसमें हम लोड बसेस और वोल्टेज कंट्रोल बसेस को हम अलग से देखेंगे। तो बेसिकली ये 4 बस सिस्टम है जिसको हम अपने नॉर्मल स्टडी में कंसिडर करेंगे। आपके पास जो है वो हर कैलकुलेशन जिसमें आप नई सेट ऑफ वैल्यूज़ फाइंड करेंगे स्टेट वेरिएबल्स की, वो आइट्रेशन कहलाता है। और आइट्रेटिव प्रोसीजर उस वक्त तक रिपीट होता है कि अनटिल कि जब तक दो सक्सेसिव आइट्रेशंस में जो स्टेट वेरिएबल के दरमियान जो चेंजेस आ रही हैं वो एक लाई विद इन ए स्पेसिफाइड या प्री स्पेसिफाइड जो है वो टॉलरेंस के अंदर आ जाए। जो हम अभी यही 4 बस सिस्टम कंसिडर कर रहे हैं, जो स्लैक नंबर बस नंबर 1 है वो स्लैक बस है और हम अभी फ़िलहाल इसके लिए ज्यूम करते हैं कि ऑल अदर बसेज आर लोड बसेस। अल्टीमेटली जब हम एग्जांपल सॉल्व करेंगे तो हम इसको इसके एक्चुअल उसके मुताबिक सॉल्व करेंगे। अभी सिर्फ आपको मैं समझा रहा हूँ कि हाउ द कैलकुलेशंस आर कैरीड आउट फॉर ए लोड बस। तो आपके पास चूँकि मिसमैच इक्वेशन जो हैं वो बस नंबर 1 पे नहीं होती, तो आप जो है बस नंबर 1 पे जो है कभी भी के कैलकुलेशन स्टार्ट नहीं करते। तो नेक्स्ट जो है n+1 पे 0+1 हम जो है बस नंबर 1 जो है उसको लीव करते हैं एंड देन वी गो फॉर द बस नंबर 2। तो बस नंबर 2 पे जो है स्केजुअल रियल लोड बस हैं चूँकि सारी, तो उसमें हर एक पे स्केजुअल पावर और एक्टिव पावर और रिएक्टिव पावर जो है वो नॉन है। सो फॉर i इज इक्वल टू 2,
बस नंबर 2 पे आपके पास ये फार्मूला जो है वो ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं कि P कम्प्लेक्स पावर इज इक्वल टू V2 स्टेरिक V2 conjugate summation from n to 1 of y2n into vn। ये बेसिक वो फार्मूला है जो हमने जिससे हमने इक्वेशन 19 और 9 और 10 आई थिंक सो वो हमने जो डेवलप की थी, जिसमें P और Q की वैल्यू ज़्यादा लिखी थी। अगर आप इसको एक्सपेंड करें तो आपके पास अभी 4 बस सिस्टम है, तो आपके पास ये नॉर्मली ये आ गया आपके पास लेफ्ट हैंड साइड डिवाइडेड बाय ये V2 यहाँ से आ गया इज इक्वल टू, अब समेशन को ओपन कर रहे हैं, समेशन को n फ्रॉम 1 टू n, तो n इज इक्वल टू 4। ठीक है जी। तो अब क्या होगा कि आपके पास n जो है वो 4 तक आएगा, तो आपके पास क्या आएगा V21 y21 इंटू V1 इस सेकेंड, y22 V2, y23 इंटू V3, y24 इंटू V4। ठीक है, इसको हम सॉल्व करते हैं V2 के लिए। तो V2 के लिए अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास क्या आएगा V2 इज इक्वल टू, ये साइड यहीं रहेगी, इसमें से ये सारे जो हैं वो ये टर्म्स जो हैं वो दूसरी साइड पे जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी और अल्टीमेटली आपके पास ये टर्म रह जाएगी और डिवाइडेड बाय y22, तो ये फार्मूला आपका कंप्लीट हो जाएगा। y2 ऐसे कैलकुलेट करेंगे आप। तो इसमें बड़ा रिदम है और इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आप याद रखें, बड़े रिदम के साथ है। देखें V2 वोल्टेज एट बस नंबर 2 ये फेजर फॉर्म में है, इज इक्वल टू y22 all the admittance all the branches connected to the admittance of the branches connected to the bus number 2। ठीक है, then P2 schedule given at the bus number 2, Q2 schedule given at the bus number 2 or voltage at the bus number 2, then y21 अब for every 2 with 1 2 3 y21 both are 1, y23 y24 एग्जैक्टली आप इसको आसानी के साथ, इसमें याद रखने वाली कोई भी चीज़ नहीं है। सिमिलरली बस नंबर जो है 3 अगर वो भी लोड बस है, जैसे हमने अभी एज्यूम किया हुआ है कि ऑल 3 बसेज आर लोड बसेज, तो V3 जो है उसको देख लें आप y33 31 32 34 41 42 43 फॉर बस नंबर 4। ये हमने अब 4 वैल्यूज़ V1 3 वैल्यूज़ वी हैव कैलकुलेटेड V1 V2 V3 एंड V4। V1 is not calculated as it is given, it will be specified as a reference, so we will use we will start from the bus number 2 V2 V3 and V4। अब हमारे पास स्टेट वेरिएबल्स क्या क्या हैं, ये फेजर फॉर्म में है, ये फेजर फॉर्म में है, तो ये इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। अब इसका मतलब क्या हुआ कि इसके हर एक की 2 इक्वेशंस हैं, इसमें आपके पास वोल्टेज का मैग्नीट्यूड भी आप कैलकुलेट करेंगे और वोल्टेज का एंगल, तो इस फॉर्म में ही इसको लिख लेना जो है वो आसान होता है, बजाय इसके कि हम इसको इंडिविजुअल कैलकुलेट करते, हम डायरेक्ट कम्प्लेक्स वोल्टेज जो है वो फाइंड कर लेंगे यहाँ पे। तो अब इसमें आपके पास हर एक में बस की वोल्टेज का मैग्नीट्यूड और एंगल आ जाएगा अल्टीमेटली। अब क्या होगा कि बेसिक इसका जो फार्मूला है वो हमने डेवलप कर लिया है, तो अब हम कैसे सिलेक्ट वेरिएबल्स और कैसे सिलेक्ट करेंगे और आइट्रेशंस नंबर कैसे स्टार्ट करेंगे ये देखते हैं। तो आपके पास स्टेट वेरिएबल्स क्या क्या हैं, V2 V3 V4 एंगल 2 3 4, ये आपके पास जो हैं वो स्टेट वेरिएबल्स हैं। और ये मैंने आपको बता दिया कि हम हमेशा कम्प्लेक्स वोल्टेजेस सॉल्व करेंगे, जिसमें ऑटोमेटिकली आपके पास यू विल गेट द वोल्टेज मैग्नीट्यूड एंड द एंगल, और solution process is based on the iteration on the supposition that schedule real and reactive power bus number 2 3, इस पे आपके पास ये known है schedule P schedule 2 3 और 4, इसी सिमिलरली Q भी। अब हम गैस लगाते हैं इनिशियल एस्टीमेट, तो इनिशियल एस्टीमेट को हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं कि बस नंबर 2 पे हम वोल्टेज को एज्यूम कर रहे हैं फॉर द ज़ीरो एस्टिमेशन एट द ज़ीरो टाइम। ये हम प्रोसेस स्टार्ट से पहले ही, जब एल्गोरिदम रन करने से पहले ही, उसमें हमारा पहला स्टेप जो होगा कि वो हम सारी बसेस पे अदर देन द स्लैक बस, जो भी लोड बसेस हमारे पास अभी मौजूद हैं उन पे हम अपना स्टेट वेरिएबल जो हैं वो उनको एस्टीमेट कर लेंगे।
तो नॉर्मली फ्लैट स्टार्ट होता है 1 एंगल 0, क्योंकि ये इसके करीब तरीन होता है और ये नॉर्मल बिहेवियर होता है हर एक बस का कि हमारी डिज़ायर्ड जो वैल्यू है वोल्टेज मैग्नीट्यूड वो है 1 और हमारा एंगल जो डिज़ायर्ड होता है वो 0 है। तो आप इसके करीब तरीन ही आपका रिज़ल्ट भी आना चाहिए। तो अभी हम पहली आइट्रेशन जब सॉल्व करेंगे तो हम इसको V21 मीन्स वोल्टेज एट बस नंबर 2 इन द आइट्रेशन नंबर 1। फार्मूला आपने कैलकुलेट कर लिया, ये प्रीवियस स्लाइड पे जो था फार्मूला V2 का था वो आपने देख लिया, और उसी को यूज़ करते हुए हम V21 यूज़ करेंगे। अब वैल्यूज़ कौन कौन सी यूज़ करेंगे इसमें, अब देखें V21 कैलकुलेट हो रहा है और इसकी अपनी वैल्यू भी इनिशियल एस्टीमेट की 0 हो रही है, यूज़ हो रही है जो आपने एस्टीमेट की थी 1 एंगल 0। सिमिलरली Y21 और Y23 और Y24 दैट यू विल कैलकुलेट फ्रॉम द वाई बस आपने जो है वो उसके पास आपके पास अवेलेबल होगी, आपने उसको कंस्ट्रक्ट करना है, वहाँ से आप ये वैल्यूज़ देख लेंगे। जो P2 स्केड्यूल है एंड देन द Q2 स्केड्यूल बोथ आर गिवन, एंड देन V1 is a slack bus. It is not highlighted like other V2, V3 and V4 because it is given. So ये इसकी वैल्यू आपको गिवन नॉन है तो आप इसी को यूज़ करेंगे यहाँ पे, और आपके पास V3 आपने एस्टीमेट किया था और इसी तरह V40 जो है आपने एस्टीमेट किया था, उस पर वो वैल्यूज़ आप जो है वो यूज़ करेंगे। आपके पास जो राइट हैंड साइड पे स्पेसिफाइड वैल्यूज़ हैं कुछ, और कुछ जो हैं वो आपने एस्टीमेट किए हैं, तो उसकी विद द हेल्प ऑफ दोज आप यू विल कैलकुलेट V21 फॉर द फर्स्ट। The calculated V21 and the estimated V21 will not agree. एग्री भी कर सकते हैं, आपका जो एल्गोरिदम है वो अगर जस्ट कन्वर्ट कर जाता है, लेकिन नॉर्मली ऐसा नहीं होता, आइट्रेशंस आपको चलानी पड़ती हैं। तो हम फिर क्या करेंगे कि हम अगली इस तरह जो है वो नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे। ठीक है जी, तो हम नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे तो उसके लिए हम अब आइट्रेशन 1 ही है तो हम जो है वो V2 V31 और V41 कैलकुलेट करेंगे। तो फार्मूला ऑलरेडी आपने यूज़ किया हुआ है V31, तो इसमें आप क्या यूज़ करेंगे, केयर आपने क्या करनी है, बाकी वैल्यूज़ तो वही हैं जो आप यूज़ करेंगे, लेकिन V21 जो है V21 वो वैल्यूज़ होगी जो आपने अभी कैलकुलेट की है। ठीक है, इसको आप दोबारा यहाँ पे एस्टिमेटेड नहीं यूज़ करेंगे। फर्स्ट जो वैल्यू आप कैलकुलेट कर लें वोल्टेज की, अब फ्रेश उस नई कैलकुलेशन में वही जो लेटेस्ट वैल्यू होगी वही यूज़ करेंगे। तो लेटेस्ट अभी इस इक्वेशन से पहले तक हमारे पास V30 और V40 ये एस्टिमेटेड ही थी, जबकि V21 हमारे पास कैलकुलेटेड आ गई है। तो देन यू विल यूज़ द V21 और आप V31 की वैल्यू जो है वो कैलकुलेट कर लेंगे। अब इस तरह आप V41 कैलकुलेट कर लें। V41 से पहले आपने V31 और V21 जो है वो प्रीवियस स्लाइड पे जो कैलकुलेट कर लिए, ये आपके पास अवेलेबल होंगी। अब आपके पास सिर्फ एस्टिमेटेड वैल्यूज़ जो हैं V40 और V40 ही रहेगी। ठीक है, तो अब आप V40 जस्ट एस्टिमेटेड यूज़ करें, V21 और V31 जो है वो आप कैलकुलेटेड यूज़ करेंगे। तो इसका अब सारी वोल्टेजेस जो हैं वो कैलकुलेट हो गई हैं आपके पास। तो फर्स्ट आइट्रेशन आपकी कंप्लीट हो गई है। अगर एस्टीमेट के दरमियान जो आपने पहला गेस लगाया था और जो कैलकुलेटेड वैल्यूज़ हैं उनके दरमियान अगर डिफरेंस है तो वी विल गो फॉर द नेक्स्ट आइट्रेशन। नेक्स्ट आइट्रेशन में हम तो V22 कैलकुलेट कर लेंगे, V23 और V42। अब इनमें किसी भी कैलकुलेशन में जो है वो आप एस्टिमेटेड वैल्यू यूज़ नहीं करेंगे। अब आपके पास प्रीवियसली ये सारी वैल्यूज़ जो हैं V31 V2 ये सारी वैल्यूज़ जो हैं ये आपके पास अवेलेबल हैं। ठीक है ना, तो अब आपके क्या करना है, V22 कैलकुलेट करने के लिए जो आपने V21 प्रीवियसली जो है वो और V31 और V41 जो है आपने कैलकुलेट कर लिए वो यूज़ कर लेंगे। अब V32 जब आप कैलकुलेट करेंगे तो उसमें आपने ऑलरेडी यहाँ पे V21 कैलकुलेट कर लिया है, तो देन यू विल यूज़ V22 और V41 जो है आपने प्रीवियस आइट्रेशन वाली यूज़ करनी है। सिमिलरली फॉर V42 में आप V41 आपने प्रीवियस आइट्रेशन से लेनी है, जबकि V22 और V32 जो है वो आपने जो इसी आइट्रेशन में ऑलरेडी आपने पहले स्टेप में कैलकुलेट 2 में कर ली है वो आपने यूज़ करनी है। और इस तरह जो है आपके
वोल्टेजेस जो हैं वो अपडेट हो जाएंगी, वो नई वोल्टेजेस आ जाएंगी आपके पास, और आइट्रेशन आपकी जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। अब आप चेक करेंगे कैसे कि V22 माइनस V21 इनके दरमियान डिफरेंस क्या है। अगर वो लेस देन टॉलरेंस है तो देन you will stop, otherwise you will carry on for the third iteration, fourth, fifth, with every time you are checking the tolerance difference in the voltages of the successive iterations। ठीक है, तो अगर वो डिफरेंस जो है वो ज़ीरो हो जाता है या टॉलरेंस के अंदर आ जाता है, देन यू विल स्टॉप। ठीक है, अब यही बात है कि आपका इनिशियल गैस जो है वो उसमें आइट्रेशन, नंबर ऑफ आइट्रेशन जो है वो डिसाइड करता है। अब जैसे 1 एंगल 0 जो है नॉर्मली वो ये अज्यूम किया जाता है, तो ये इस सोल्यूशन के करीब तरीन ही होगा, आगे हम एग्जांपल में देखेंगे। तो ऑब्वियसली जो है आपका अगर इनिशियल गैस अच्छा है तो मिनिमम आइट्रेशन के साथ आप सोल्यूशन की तरफ जा सकते हैं। और ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि कोई भी वोल्टेज जो आप गैस करते हैं वो फ्लैट स्टार्ट कहलाता है। फ्लैट स्टार्ट मीन्स कि आप एंगल को जो है वन एंगल ज़ीरो जो है वोल्टेज को एज्यूम करते हैं हर एक बस पे जो आपके पास अननोन होती है। जो नॉन होंगी अभी नॉन कोई भी नहीं आई, तो जो नॉन स्वाय स्लैक बस के, तो जो नॉन होगी उसको हम देखेंगे कैसे ट्रीट करते हैं। तो ये आपको एक जर्नलाइज फार्मूला दे दिया है कि आप इक्वेशन 9.19 जो है ये स्टीवनसन की बुक से है ये, तो ये आपको जर्नलाइज किसी भी बस का आई रिप्रेजेंट बस, के रिप्रेजेंट द आइट्रेशन। ओके, तो आप जब भी यूज़ करेंगे तो उसी के लिए प्रीवियस आइट्रेशन की वैल्यू यूज़ करेंगे, और उससे पहले वाली जो होगी वैल्यू देखें। ये अब आपके पास दो टर्म्स, तो जो पहले वाली है V31 में वो इनिशियल वैल्यू जो आप यूज़ करेंगे, जो आपने प्रीवियस ऑलरेडी कैलकुलेट कर लिए वो आप यूज़ करेंगे। ठीक है जी, ये आपका जनरलाइज फार्मूला है। ये एक एग्जांपल है जो सॉल्व हुई है। आपके पास बस नंबर स्टेटमेंट को समझना और बहुत ज़रूरी होता है। ये सारी इसकी एक्सप्लेनेशन है। बस डेटा जो है वो अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो रीड करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं हम कि ऑब्वियसली इसको ये जनरेटर बस है और लोड भी कनेक्टेड है, तो इसको हम जो है वो स्लैक बस नंबर 1 है तो स्लैक बस कहेंगे। एट बस नंबर 2 जो है वी हैव ओनली लोड, सो इट इज़ ए PQ बस। देन at bus number 3 we have load only, so it is again a PQ bus. At bus number 4 we have a generator and a load, so it will be a PV bus. Active power and voltage are specified, active reactive power specified, active reactive power specified. Okay, so we go for the data. So आपको अब फ्रॉम द बस नंबर 2 ब्रांच का जो Z है वो गिवन है, इन टर्म्स ऑफ Z जो है वो गिवन है। ठीक है, आपको अगर ये इसे गिवन है देन यू विल कन्वर्ट इनटू Y, तो ये आपका Y बन जाएगा 3 माइनस दिस वन J माइनस 19, और टोटल जो है MVR ये आपको गिवन होते हैं, और Y डिवाइडेड बाई 2 पर यूनिट। अगर आप डिटेल जो मॉडल है वो उसका ट्रांसमिशन लाइन का यूज़ करना चाहते हैं तो ये भी यूज़ होगा। अब आ जाते हैं, ये आपका लाइन डेटा था, ये आपको ऐसे गिवन होगा फ्रॉम बस नंबर दिस टू दिस, ये हर एक ब्रांच का आपको डेटा गिवन होगा। अब बस डेटा अब बेस, ये सारी जो वैल्यूज़ हैं ये पर यूनिट में गिवन है। पर यूनिट आपको अब ये आना चाहिए, सारी कैलकुलेशंस उसमें होंगी। पर यूनिट में जो है वो गिवन है, तो जो बेस वैल्यू है 100 MV है, और 230 kV का सिस्टम जो है वो बस बेस वोल्टेज जो है वो ली गई है, और जो इसका कैलकुलेशन की हुई है, और ये जो MVR रेटिंग्स हैं ये भी एट 230 kV पे ये इसने कैलकुलेट की हैं, आपकी जो PU वैल्यूज़ हैं सारी। अब बस डेटा फॉर एग्जांपल नंबर 2, बस डेटा क्या है, आपको एक बस नंबर आइडेंटिफाई होगा। ठीक है, उसमें अवेलेबल जो है आपके पास उस पर P कितना है, Q, देन अगर लोड ये जनरेटर्स के PQ हैं, देन लोड PQ ये आपको गिवन होंगे, और उस पर आपको जो वोल्टेज है
وہ ود اینگل اسپیسیفائڈ ہوگی، اور ریمارکس آپ یہ ابھی سمجھانے کے لیے تو ابھی آبویسلی یہ آپ کو مینشن نہیں ہوں گے، یہ اگر مینشن ہوں گے بھی تو جسٹ اس میں آپ کی بس کی آئیڈینٹیفیکیشن ہوگی کہ وچ ٹائپ آف بس از اٹ۔ تو اگر ہم دیکھیں بس نمبر 1 کو تو اس پہ کبھی جنریشن مینشن ہوتی ہے لیکن کبھی بھی جو ہے اس پہ اسپیسیفائڈ نہیں ہوتی، تو الٹیمیٹلی جو ہم سب سے آخر میں جا کے اس کی پاور جو ہے وہ کیلکولیٹ کریں گے، یہ تقریباً اس چیپٹر کے اینڈ پہ جا کے آپ کو یہ چیز ملے گی دوبارہ۔ تو اب بس نمبر 1 پہ جو لوڈ ہے وہ 50 میگا واٹ ہے اور کیو جو ہے وہ 30.99 ہے، اس کی جو وولٹیج ہے وہ اسپیسیفائڈ ہے 1 اینگل 0 ایگزیکٹ۔ تو دین سلیک بس جو ہے اس کا آئیڈینٹیفیکیشن مارک ہے، اس کو ہم سلیکٹ کریں گے۔ تو سملرلی 2 اور 3 بوتھ آر دا لوڈ بسز، تو ان پہ جو ہے وہ لوڈ جو ہے وہ اسپیسیفائڈ ہوگا، یہ آپ کو اسپیسیفائڈ نہیں ہوگا، یہ آپ نے اگر اسپیسیفائڈ نہیں بھی ہے تو آپ یہاں پہ اس کو اسٹیمیٹ کریں گے۔ اگزامپل میں اس نے آلریڈی جو ہے وہ پریویسلی اسٹیمیٹ کر لی ہے کہ یہ 1 اینگل 0 ہوں گے، دونوں جو ہیں وہ لوڈ بسز ہیں۔ اب آ جاتے ہیں بس نمبر 4 کی طرف۔ بس نمبر 4 پہ آپ کو پی وی بس ہوتی ہے آپ کے پاس، بیسیکلی بس پی وی بس جو ہے وہ کیا ہوتی ہے، جس پہ آپ کے پاس پی اسپیسیفائڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس پہ جنریشن جو ہے وہ اسپیسیفائڈ ہوتی ہے، کیو جو ہے جنریشن کا اسپیسیفائڈ نہیں ہوتا، جبکہ اس پہ لوڈ اور کیو جو ہے دوسرا لوڈ کا کیو پی مائنس جے کیو آپ کے پاس اسپیسیفائڈ ہے۔ اب اس پہ دیکھیں غور سے کہ اس پہ وولٹیج جو ہے 1.02 پہ مینٹین کر رہا ہے، یہ جو ہے وہ اسپیسیفائڈ ہے آپ کے پاس، اور اس کا اینگل جو ہے وہ 0 ہے، ٹھیک ہے، یہ وولٹیج کنٹرول بس ہے۔ تو ابھی فی الحال ہم نے چونکہ اس کے لیے پڑھا ہے صرف لوڈ بسز کے لیے، تو ہم بس نمبر 2 اور 3 کی کیلکولیشنز جو ہیں وہ کریں گے۔ یہ آپ نے سب سے پہلے بس ایڈمیٹنس میٹرکس بنانی ہے فرام دا لائن ڈیٹا، یہ سارا اس نے کیلکولیٹ آپ نے کر لی ہے، جو کنیکشنز ہیں جو ڈائیگرامز کے مطابق وہ آپ نے سارے کیلکولیٹ کر لی۔ تو ہمارے پاس بس نمبر 2 اور بس نمبر 3 پی کیو بسز ہیں، تو وی گو فار دا V21 آپ کے پاس یہ فارمولہ ہے، اور ابھی جو ہے چونکہ پہلی آئٹریشن کا پہلا وولٹیج کیلکولیٹ کر رہے ہیں تو دیٹ مینس کہ وی ول یوز دا اسٹیمیٹڈ ویلیوز اونلی، ٹھیک ہے، تو یہ سارے اسٹیمیٹڈ ویلیوز جو ہوں گی وہ یوز ہوں گی، جو آپ کے پاس ان نون ویریبلز ہیں ان کی اسٹیٹ ویریبلز کی، ادروائز V1 کی اسٹیمیٹڈ کوئی نہیں ہے، یہ ایگزیکٹ آپ ڈیفائنڈ ہے 1 اینگل 0، تو یہ آپ یوز کریں گے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کے پاس دوسری چیز جو نوٹ کرنے والی، آپ کے پاس V40 جو ہے وہ آپ کے پاس جو ہے، ابھی ہم اس کو نہیں دیکھتے لیکن اس کا جو یہ پارٹ ہے میگنیچیوڈ کا، یہ اسپیسیفائڈ ہے، تو آپ جو ہے اس کو کارسپانڈنگلی ایسے ہی جو ہے وہ یوز کریں گے۔ اینگل اس کا جو ہے آبویسلی یہ ابھی اسٹیمیٹڈ ویلیو ہے، تو یہ آپ یوز کریں گے اس کو ایسے ہی، تو جسٹ یوز دا ویلیوز اور آپ کیلکولیٹ کر لیں V21 آپ نے کیلکولیٹ کر لیا، جس کی ویلیو آپ کے پاس یہ ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہاں پہ دیکھ لیں یہ 1 کے ساتھ ملٹیپلائی ہوا ہے، بیسیکلی یہ 1 اینگل 0 ہے، کمپلیکس ملٹیپلیکیشنز ہیں ساری، تو 0 کا وہ اس نے کنسیڈر نہیں کیا، جسٹ اس میں ریئل پارٹ ہیں سارے، تو یہ اس نے باقی 2 کے ساتھ بھی ایسے ہی کیا ہے، تو یہ آپ جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو V21 کی ویلیو آپ کے پاس آ گئی، V21 دین V21 کو آپ ایکسلریٹ بھی کر سکتے ہیں کہ اس کی جو ہے وہ ایکسلریشن فیکٹر بھی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں، یہ آپ کے نمبر آف آئٹریشنز کو جو ہے وہ ایکسلریٹ کم کر دیتا ہے، تو جسٹ آپ V21 کا ایکسلریٹڈ ویلیو جو ہے آپ انہی کو یوز کرتے ہوئے جو ویلیوز گیون ہیں وہ یوز کر لیتے ہیں۔ اس میں الفا جو ہے وہ ایک کانسٹنٹ ہے، الفا کی ویلیو جو ہے جنرلی اس کی ویلیو 1.6 اور 2 کے درمیان رینج کرتی ہے، تو ہم نے جو ایگزامپل ہے اس میں الفا کی ویلیو جو ہے وہ 1.6 ایزیوم کی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ فارمولہ یوز کرتے ہوئے ایکسلریٹڈ ویلیو جو ہے وہ آپ نے نکال لی کہ جو اور فاسٹ اس کی ایکسلریشن جو ہے وہ کنورجنس کی ایکسلریشن ہے، اسپیڈ جو ہے وہ اسپیڈ اپ ہو جائے گی،
اور آپ کے پاس ریزلٹ جو ہے وہ جلدی آ جائیں گے. تو یہ آپ کو سکھانا تھا کہ V2 ایکسیلیٹڈ ویلیو یوز کر سکتے ہیں. 1 مائنس الفا جو آپ نے V2 0 کی ویلیو پریویس اس میں تھی، اور جو آپ نے ابھی نئی ویلیو کیلکولیٹ کی ہے اس کو ملٹیپلائی کریں الفا کے ساتھ. ٹھیک ہے، تو اس فارمولے کو الٹرنیٹ فارم میں ایسے بھی لکھ سکتے ہیں، آپ اس کو ایسے بھی لکھ سکتے ہیں. اور اگر الفا کی ویلیو 1 ایزیوم کریں تو یہ جسٹ آپ کے پاس یہ ٹرم جو ہے وہ 0 ہو جائے گی، اور الفا 1 تو V2 ایکسیلریٹڈ 1 از اکول ٹو V2 1 کے آ جائے گا. اب آتے ہیں وولٹیج کنٹرول بسز کی طرف. یہ ہم نے دیکھ لیا پریویسلی کہ لوڈ بسز پہ بیسک آئیڈیا کیا ہے کہ آپ کے پاس پی اور کیو اسکیجول دونوں گیون ہوتے ہیں، تو اس لیے جو ہے وہ آپ پی اور کیو کی اس پہ وہ ایکویشنز جو ہے وہ مس میچ کر سکتے ہیں. تو دیٹ مینس کہ آپ نے ہر ایک بس پہ وولٹیج کا کمپلیکس فارم میں فائنڈ کرنا ہے. کمپلیکس فارم میں فائنڈ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ ود ان ون کیلکولیشن، کمپلیکس کیلکولیشن، آپ ایک ہی کیلکولیشن کے اندر جو ہے وہ یو کیلکولیٹ ٹو ویریبل اسٹیٹ ویریبلس، دیٹ از میگنیچیوڈ اینڈ دا اینگل آف دیٹ بس. اب آتے ہیں جو ہے وہ وولٹیج کنٹرول بسز کی طرف. وولٹیج کنٹرول بسز میں آپ کو پتہ ہے کہ پی اور وولٹیج میگنیچیوڈ جو ہیں وہ اسپیسیفائڈ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو دین یو کین کیلکولیٹ دا ریئیکٹیو پاور فرام دا پریویس کیلکولیشن. جو اسٹیمیٹڈ ویلیوز ہیں یا پریویس کیلکولیشنز ہوں گی اس سے آپ جو ہے وہ کمپلیکس پاور میں سے Q نکال سکتے ہیں. تو P مائنس جے کیو ہے، تو Q از اکول ٹو امیجنری پارٹ آف دا دس ایکویشن، امیجنری پارٹ. تو آپ کو سمپل اس کو علیحدہ سے سالو کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ اس کا امیجنری پہلے جسٹ اس کو سالو کریں، یو ول گیٹ الٹیمیٹلی الفا لیٹس سپوز پلس جے بیٹا. تو یہ آپ کی ویلیوز آ جائیں گی. دیٹ پارٹ ول بی دا جے بیٹا جو ہے دیٹ ول بی دا کیو، امیجنری پارٹ آف دا دے. تو آپ جسٹ اس کو جسٹ سمپل کیلکولیشن کر کے آپ الٹیمیٹلی کیو جو ہے وہ کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. اب آپ جو ہے وہ اس فارمولے کو اس نے جسٹ ایکسپینڈ کیا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اب یہ اس کے ڈفرینٹ انٹرپریٹیشنز ہیں. اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو لیکچر دیکھیں اور پھر کوشچن جو ہے وہ اس کے متعلق پوچھ سکتے ہیں آپ. اب بیسیکلی اس نے اپنی آسانی کے لیے دو اس کو پارٹس میں کنورٹ کیا ہے. جسٹ آپ آئی سے پہلے تک اور آئی مائنس آئی لیٹس سپوز 1 2 3 4 بسز ہیں اور ہم بس نمبر 2 پہ ہیں. تو آپ بس نمبر 2 پہ ہیں تو فرام یہ پہلا پارٹ کیا بن جائے گا، فرام جے از اکول ٹو 1 ٹو آئی مائنس 2. تو جے از اکول ٹو 1 ٹو آئی مائنس 2 کا کیا مطلب ہے، آئی مائنس 2 دیٹ از وی آر ایٹ بس نمبر 2، آئی از اکول ٹو 2 تو 2 مائنس 1 1. تو یہ اس سے پہلے کی ایکویشنز ہیں. اب آپ کے پاس 4 ٹرمز تھیں، اگر آپ نے انیشیلی دیکھی ہوں گی تو جسٹ اس نے جو جس بس پہ موجود ہیں اس سے پہلی والی ٹرمز کو اور اس کے بعد والی ٹرمز کو جو ہے وہ علیحدہ کر دیا ہے، اور اس میں کوئی بھی خاص چیز نہیں ہے کیونکہ اس سے پہلے والی جو ہیں وہ آلریڈی آپ کیلکولیٹ کر چکے ہوتے ہیں. تو وہاں پہ آپ کے والی ویلیوز یوز کرتے ہیں اسی ایٹریشن میں جو آپ نے پہلے کیلکولیٹ کر لی ہیں، اور اس کے بعد والے جو بس نمبرز ہیں ان پہ آپ پریویس ویلیوز یوز کرتے ہیں جو اس سے پچھلی ایٹریشن میں یا انیشیل اسٹیمیٹ جو ہے وہ آپ یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اب آپ کے پاس جو ہے یہ کیو جو ہے آپ نے سب سے پہلے جو ہے وہ کیلکولیٹ کر لینا ہے. کیو جو ہے بس نمبر 4 کے لیے آپ ہمارے پاس بس نمبر 4 جو ہے وہ پی وی بس تھی، تو Q41 دیٹ از اکول ٹو امیجنری آف دس. جسٹ سمپل کیلکولیشن ہے، کوئی بھی اس میں وہ نہیں ہے. اب جو ہے آلریڈی آپ پچھلی اگزامپل میں دیکھ چکے ہیں کہ V21 اور V31 جو بھی ویلیو ایکسلیٹڈ یوز کرتے ہیں کہ نان ایکسلیٹڈ جو بھی ہے، جسٹ ہم اس کو V21 اور V31 کہیں گے. یہ ہم کیلکولیٹ کر چکے ہیں، تو آپ نے وہ والی ویلیوز یوز کرنی ہے. اور V41 پہ ابھی تک ہم نے کوئی بھی کیلکولیشن نہیں کی. ناؤ وی ایزیوم دیٹ انیشیل انڈرسٹینڈنگ وی ہیو ایزیوم دیٹ بس نمبر 4 واز اے لوڈ بس بٹ ایکچولی اٹ واز اے پی وی بس. تو سو آپ جو V4 یوز کریں گے وہ اسٹیمیٹ یوز کریں گے چونکہ یہ فرسٹ آئٹریشن ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس کا ایک جرنلائز فارمولہ ہے. اسی طرح اس نے اس کو دو پارٹ میں کنورٹ کیا ہے جسٹ ٹو separate the terms of the buses before the current bus and after the current bus. So
اب آپ نے Q جو ہے کیلکولیٹ کر لیا ہے تو Q جو ہے وہ یہاں پہ یوز ہوگا. دیکھیں فارمولے میں V کے فارمولے میں Q ریکوائرڈ ہوتا ہے. ٹھیک دین یو ول یوز V فور 1. تو دیٹ سیم فارمولا جو آپ یوز کرتے رہیں, جو ویلیوز آپ نے کیلکولیٹ کی ہیں وہ یوز کریں گے, جو نہیں کی ہیں اسٹیمیٹ. اب بس نمبر 2 بھی آپ کی پی وی بس ہو سکتی تھی, تو پی وی بس میں پہلی کیلکولیشن آپ پی وی بس پہ کرتے تو ساری ویلیوز جو ہیں وہ either it was from the first iteration or it was estimated values. تو ابھی چونکہ ہم ایک آئٹریشن جو ہے وہ ابھی پہلی آئٹریشن میں ہے, تو ہم نے اس میں V21 اور V31 کیلکولیٹ کر لی ہیں, تو وہ ویلیوز جو ہیں وہ اسی طرح یوز ہوں گی جو کیلکولیٹڈ ہیں, اور باقی جو ہیں وہ اسٹیمیٹڈ ویلیوز یوز ہوں گی. ٹھیک ہے جی. اب آپ نے اس کا ایک ویلیو نکال لی. لیٹ سپوز میں فار ایگزامپل بتاتا ہوں آپ کو, الفا اینگل بیٹا آپ کے پاس ویلیو آ گئی. ٹھیک ہے, لیکن اب ہے کہ آپ کے پاس میں اس کو پولر فارم میں لکھوں گا. اگر آپ نے کیلکولیٹ بھی کیا ہے ریکٹینگولر میں, دین کنورٹ اٹ ٹو پولر فارم, اٹ ول بی مچ ایزیئر ٹو انڈرسٹینڈ. اور آپ کے پاس الفا ہے, تو الفا وولٹیج ہے میگنیچیوڈ ایٹ بس نمبر 4. تو بس نمبر 4 کا اگر آپ کو یاد ہو تو دیٹ واز 1.02 اینگل 0. تو یہ آپ کے پاس مینشن تھا میگنیچیوڈ اس کا. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اب جو نئی ویلیو کیلکولیٹ کی ہے آپ نے, اس میں آپ یہ والی ویلیو جو ہے الفا والی یہ نہیں یوز کر سکتے, کیونکہ یہ تو اسپیسیفائڈ ہے. ہو سکتا ہے یہ آپ کے پاس 0.9 آئے, 1.01 آئے, 1 آئے, تو آپ اس کو یوز نہیں کر سکتے. تو دین یو ہیو ٹو کنورٹ انٹو دا نیو ویلیو. کیسے کیلکولیٹ کریں گے؟ جو آپ نے ویلیو کیلکولیٹ کی ہے دیٹ از الفا اینگل میگنیچیوڈ ہے یہ, اور یہ اس کا اینگل ہے بیٹا. یہ آپ کریں ملٹیپلائی بائی دیٹ گیون میگنیچیوڈ دیٹ از 1.02 اینڈ ہول ڈیوائڈیڈ بائی الفا جو میگنیچیوڈ تھا اس کا. ٹھیک ہو گیا. تو اب آپ کے پاس آ جائے گا ڈائریکٹ, اگر آپ دیکھیں تو سمپل انڈرسٹینڈنگ ہے 1.02 اینگل بیٹا. تو یہ پولر فارم میں کنورٹ کر کے اس لیے آسان ہو جاتا ہے. تو میگنیچیوڈ آپ جو ہے وہ یہی یوز کریں جو گیون ہے, اور اینگل جو ہے جو آپ نے کیلکولیٹ کیا ہے وہ یوز کریں جو آپ نے ابھی جو کیلکولیٹ کیا ہے اس کو. تو اب اس کے ساتھ ہماری ساری بسز جو ہیں وہ جو جن پہ ہم نے کیلکولیشن کرنی تھی دیٹ آر سالوڈ. تو اب آپ جو ہے وہ اس کو آئٹریشن آپ کی کمپلیٹ ہو گئی ہے. کیو کو آپ نے چیک کرنا ہے, اس میں امپورٹنٹ ہے کیو جی منیمم اور میکسیمم کے درمیان ہو. تو منیمم اور میکسیمم کی جو لمٹ ہے وہ آپ کو جو گیون ہوگی اس کے یہ ود ان دا لمٹ لائی کرنا چاہیے, ادروائز لمٹ کو وائلیٹ کرتا ہے تو آپ کیلکولیشن جو ہے وہ اس کو اس لمٹ پہ فکس کر کے جو ہے وہ کریں گے. ٹھیک ہے, جو بھی لمٹ منیمم یا میکسیمم والی وائلیٹ. تو اب ایگزامپل وہی ایگزامپل چل رہی ہے, 1 2 2 3 ہم نے کیلکولیٹ کر لیا. تو اب 4 پہ آتے ہیں, بس نمبر 4 پہ. تو بس نمبر 4 پہ آپ نے پہلے کیو کیلکولیٹ کرنا ہے. جسٹ اس نے کیو کیلکولیٹ کیا. یہ دیکھیں یہ سارا اس نے ایک کمپلیکس کیلکولیشن کی, کبھی بھی اس نے علیحدہ سے اس کو پارٹ ڈفرینشیٹ شروع سے نہیں کیا. اور الٹیمیٹلی اس نے آپ کے پاس یہاں پہ آپ کے پاس آ گیا تھا فار ایگزامپل الفا پلس جے بیٹا. ٹھیک ہے جی, یہ آپ کے پاس آ گیا تھا, تو آپ نے اس میں سے بیٹا کو پک کر لیا. اب اس کیو کو یوز کرتے ہوئے آپ نے جو آپ نے پہلی آئٹریشن میں کیلکولیٹ کر لیا ہے, تو یہ پہلی آئٹریشن ابھی رننگ ہے, تو آپ نے V41 کو جو ہے وہ کیلکولیٹ کرنا ہے. یہ V41 ہے, یہ اس نے وہ پولر فارم میں لکھا ہے. تو اگر آپ اس کو ملٹیپلائی کریں گے جو گیون میگنیچیوڈ ہے اور ڈیوائڈ کریں گے اس کے میگنیچیوڈ کے ساتھ, تو آپ کے پاس جو ہے وہ ایگزیکٹ ویلیو آ جائے گی جو آپ نے آگے یوز کرنی ہے. تو پولر فارم اس سے زیادہ آپ کو آسانی کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ دے گی. تو دیٹس آل کہ آپ نے V41 بھی جو ہے وہ کیلکولیٹ کر لی ہے. اب Q41 جو ہے وہ 1.6541 ہے. اگر جو ہے وہ اچھا, یہ اگر آپ نے جو ویلیو کیلکولیٹ کی ہے جو میں نے پہلے بھی بتا دی ہے کہ اگر لیٹس سپوز اس کی لمٹ جو ہے وہ میکسیمم 1.6 اس پہ 1.6 پی یو پہ ہوتی, تو آپ کیا 1.5 پی یو پہ ہوتی, تو آپ نے پھر 1.654 نہیں یوز کرنا تھا, انسٹیڈ یو ول یوز
the maximum limit that has been violated. یہ اس کے بعد سے اس کو تھوڑا سا اسٹڈی کر لیں. نارملی جو ہے وہ یہ گاس سیڈل میتھڈ ہی یوز ہوتا ہے، لیکن اس سے زیادہ پریفرنس جو دی جاتی ہے وہ نیوٹن رافسن کو دی جاتی ہے، اور وہ سب سے زیادہ یوز ہوتا ہے. اس سے آگے والا نیکسٹ جو ہے وہ بھی ہم دیکھیں گے نیکسٹ سلائیڈ میں لیکچرز میں. تھینک یو ویری مچ.